अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि इमरान खान साहब के इक़्तिदार से उतरने के बाद उनके खिलाफ FIA ने एक बहुत बड़ी इंक्वायरी का आगाज़ कर दिया है। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने इमरान खान साहब के खिलाफ उस इंक्वायरी का आगाज़ कर दिया जिस इंक्वायरी के मुताबिक इमरान खान साहब ने एक कीमती हार जो उनको तोहफे में मिला, उस कीमती हार को लाहौर की एक मार्केट में बिकवाया एक अपने बहुत करीबी दोस्त के जरिए, और उसकी मालियत 18 करोड़ रुपए बताई जा रही है। 18 करोड़ रुपए का वो जो हार है उसको इमरान खान साहब ने अपने दोस्त के जरिए बिकवा के उसके जो उसके ऊपर जो आप कह सकते हैं कि जो पैसे मिले 8 से 9 लाख रुपया वो जमा करवाया सरकारी खजाने में, और वो जो बकिया पैसे थे वो हड़प कर गए। ये बहुत बड़ा मुल्क की तारीख का एक बहुत बड़ा स्कैंडल होगा, और इसके ऊपर जो इंक्वायरी होगी इमरान खान साहब का बचना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इस इंक्वायरी के जरिए पता चलेगा कि किस तरह से इमरान खान साहब ने कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया, किस तरह से इमरान खान साहब ने ये सारा जो एक खेल रचाने की कोशिश की उसमें उन्होंने अपने आप को फायदा देने की कोशिश की। इसके ऊपर तो आज बड़ी इंपॉर्टेंट बात करनी है। दूसरी तरफ जी, ये जो एक हार का जिक्र हो रहा है, इस हार का जिक्र माजी में भी होता रहा। जब सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर आज़म थे, तो उस वक्त भी ये हार का जिक्र होता था। और बहुत से ऐसे तोशा खाना के अंदर आप देख सकते हैं कि बहुत से ऐसे वो वज़राए आज़म जिनको कीमती तहाइफ मिले, वो हमेशा ऐसी चीज़ों की, ऐसी तनकीद की जद में रहे, जैसे यूसुफ रजा गिलानी साहब रहे, अब इमरान खान साहब भी आ चुके हैं। तो बैरून ममालिक से जो तोहाइफ मिलते हैं उन तहाइफ को सरकारी जो है वो कह सकते हैं कि आप तोशा खाना में जमा करवाया जाता है, सरकारी खजाने में जमा करवाया जाता है, क्योंकि वो बहुत कीमती हार होते हैं। लेकिन अब जो इमरान खान साहब का एक नया स्कैंडल आया जिसको मंजर आम पर आते अभी कुछ बहुत देर नहीं हुई, अभी 1 से 2 दिन हुए हैं, और इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन की है फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने। तो उस बारे में ये बात मालूम हुई है कि जी इमरान खान साहब को वो जो हार मिला था उसकी मालियत 18 करोड़ रुपए बताई जा रही है। लाहौर के एक ज्वेलर को इमरान खान साहब के दोस्त के जरिए उस ज्वेलर के पास वो गए, इमरान खान साहब ने अपने एक दोस्त को बुलाया, वो उस ज्वेलर के पास गए और उस ज्वेलर के पास जाकर उसका रेट लगवाया, तो पता चला कि वो 18 करोड़ रुपए का हार है जिसको बिकवाया गया, जिसको बेच दिया गया, और उसके ऊपर जो पैसे मिले 8 से 9 लाख रुपया वो इमरान खान साहब ने सरकारी खजाने में जमा करवा दिया अपनी तरफ से दिखाने के लिए कि जी देखो जी, तोशा खाना जिसके अंदर सरकारी तहाइफ जमा होते हैं उसके अंदर मैंने पैसे जमा करवा दिए। लेकिन उनको ये नहीं था पता कि अवाम को जब इसकी रियलिटी, अवाम को जब इसकी हकीकत मालूम होगी तो अवाम खुद इसके ऊपर रिएक्ट करेगी। इवन के अब खुद FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इसकी तहकीकात कर रहा है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आपको दे रहा हूँ। माजी के अंदर जी रजब तैयब अर्दगान साहब जो हैं उनकी तरफ से भी ये बात सामने आई कि जी उन्होंने भी इमरान खान साहब को कुछ महंगे तहाइफ दिए, और उसके बाद कुछ ऐसे तहाइफ थे जो जिससे इमरान खान साहब ने माजी के अंदर फ़ायदा उठाया। फिर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि मलिक रियाज साहब जो चेयरमैन है बैरिया टाउन के, उन्होंने इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा, खातून अव्वल बुशरा बीबी साहिबा जो है उनको जी हीरों का हार दिया था। ये आपको बड़ी इंपॉर्टेंट खबर बता रहा हूँ कि मलिक रियाज साहब ने, जो चेयरमैन है बैरिया टाउन के, जो बहुत बड़े बिजनेस टाइकॉन है, उन्होंने इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा को एक हीरों का हार दिया था, जिसके ऊपर अभी इंक्वायरी का आगाज होगा। और जो रजब तैयब अर्दगान साहब की जानिब से जो हार दिया गया था उसके ऊपर भी अभी इंक्वायरी होगी, और जो महंगे तहाइफ दिए गए थे उसके ऊपर भी FIA अभी इंक्वायरी करेगा। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है कि जी माजी के अंदर जब सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब को दोस्त ममालिक की तरफ से, टर्किश की तरफ से, जो टर्किश सदर थे उनकी अहलिया की जानिब से जब हार दिया गया था यूसुफ रजा गिलानी साहब को, तो वो भी इसी तरह तनकीद की जद में रहे, तनाज़ात की जद में रहे, उनके ऊपर भी तनकीद हुई, और पता चला कि जी उन्होंने भी इसी तरह का कोई एक जो है वो खेल रचाने की कोशिश की है जिस तरह इमरान खान साहब ने की है। तो उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन हुई। उसके बाद तोशा खाना के हवाले से एक रेफरेंस भी फाइल हुआ गिलानी साहब के ऊपर, और गिलानी साहब के ऊपर बाकायदा तौर पर इसकी तहकीकात भी की गई। लेकिन अब इमरान खान साहब खुद बज़ाहिर तहकीकात की जद में आ चुके हैं और वो फंस चुके हैं, क्योंकि FIA ने बताया है, FIA ने, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने बताया है कि इमरान खान साहब को वो जो कीमती हार तोहफे में मिला वो खातून अव्वल बुशरा बीबी साहिबा को पसंद आया,
لہٰذا توشہ خانہ جہاں پر سرکاری تحائف جمع ہوتے ہیں وہاں پر جی جمع کروانے کی بجائے عمران خان صاحب نے اپنے دوست قریبی دوست عمران خان صاحب کے سابق معاون خصوصی برائے اوورسیز سید زلفی بخاری کے تھرو اس کو بکوا دیا لاہور کی ایک مارکیٹ میں۔ سید زلفی بخاری صاحب کو انہوں نے بلانے سے پہلے عمران خان صاحب کو وہ جو قیمتی ہار ملا تھا ان کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ کو وہ پسند آ گیا تھا اور انہوں نے اس کو سرکاری خزانے میں توشہ خانہ کا جو سرکاری خزانہ ہے اس میں جمع کروانے کی بجائے اس ہار کی قیمت لگوائی لاہور کی ایک مارکیٹ سے، اور لاہور کا ایک جیولر جس کے تھرو اس ہار کو بکوایا گیا اس کی مالیت 18 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے، اور اس کو عمران خان صاحب نے اپنے دوست سید زلفی بخاری کے تھرو بکوایا۔ اب زلفی بخاری صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ آیا، وہ کہتے ہیں کہ جی میں تو اس کام میں نہ تو مجھے پتہ ہے، نہ ہی مجھے اس کام کا کوئی علم ہے، نہ ہی میں نے کوئی ایسا کام کیا، یہ میرے خلاف ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ لیکن ایف آئی اے کی جو انکوائری ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ سید زلفی بخاری صاحب جو ہیں ان کے تھرو عمران خان صاحب نے ہار بکوایا ایک لاہور کی مارکیٹ میں، ایک بہت بڑا جیولر ہے جس کے تھرو اس کی مالیت 18 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے، اور اس کے بعد جو 18 کروڑ روپے کا یہ ہار بکا ہے اس کے بعد جو 8 سے 9 لاکھ روپیہ تھا وہ عمران خان صاحب نے سرکاری خزانے میں توشہ خانہ میں جمع کروا دیا۔ یہ ایک بہت بڑا ملکی تاریخ کا ایک بہت بڑا سکینڈل ہے جس کے اوپر اب عمران خان صاحب نہیں بٹ سکتے، اس لیے نہیں بٹ سکتے کیونکہ ان کے خلاف یہ جو انکوائری کا آغاز ہو چکا ہے اس کے اوپر ایف آئی اے نے اسی جیولر سے تحقیقات کی ہیں جس کے تھرو زلفی بخاری صاحب نے یہ سارا لین دین کیا، اس کے اندر جی پیسوں کا لین دین تھا۔ اب اس جیولر سے جب تحقیقات ہوئی ہیں تو پتہ چلے کہ سید زلفی بخاری صاحب آئے، انہوں نے یہ ساری جو ہے وہ بارگن کی، پیسوں کا لین دین ہوا، 18 کروڑ روپے میں بات فائنل ہوئی، اور اس کے بعد جو بقیہ پیسے تھے وہ تو ایک الگ بات ہے کہ وہ تو عمران خان صاحب نے خود دیے نا سرکاری خزانے میں، وہ جو 8 سے 9 لاکھ روپیہ جمع کروایا۔ لیکن اب عمران خان صاحب بہت بری طرح پھنس چکے ہیں، یہ میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان صاحب پھنس چکے ہیں کیونکہ 18 کروڑ روپے کی مالیت والا جو ہار ہے وہ سرکاری خزانے میں صرف 8 سے 9 لاکھ روپیہ جمع کروایا اور باقی ہڑپ کر کے۔ یہ ایک ملکی تاریخ کا وہ سکینڈل ہوگا جس کے اندر جب تحقیقات ہوں گی، تحقیقات کا آغاز ہوگا تو عمران خان صاحب نہیں بچ سکتے، ڈیفینیٹلی نہیں بچ سکتے۔ اس لیے نہیں بچ سکتے کیونکہ جو ملک ریاض صاحب نے عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ کو جو ہیروں کا ہار دیا تھا اس کے اوپر بھی تحقیقات ہوں گی۔ اس کے بعد جو رجب طیب اردگان صاحب جو ترکی کا صدر ہے ان کی جانب سے جو عمران خان صاحب کو مہنگے تحائف دیے گئے اس کے اوپر بھی تحقیقات ہوں گی، بڑی امپورٹنٹ قسم کی تحقیقات ہوں گی، اور اب عمران خان صاحب کا بچنا بہت مشکل ہے کیونکہ ان کے پاس اب کوئی راستہ نہیں ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔